बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इरफान मलिक निशानदेही। नाज़रीन किराम, ये है कारी अबू बकर मुआविया जिन्होंने एक बच्चे के साथ ज्यादती की, ये कहा जा रहा है। ये है इस बच्चे के वालिद जिन्होंने ये इल्जाम लगाया कि इस कारी साहब ने उनके बेटे के साथ ज्यादती की, और ये है अल्लामा इब्तिसाम ज़हीर इलाही जिन्होंने इस सारे वाकये में एक किरदार अदा किया। सबसे पहले ये है वो वीडियो जिस वीडियो से कारी अबू बकर वाला जो मामला है वो सोशल मीडिया की जीनत बना, और उसके बाद इस पर चहमगोइयां होना शुरू हुई, व्लॉग्स बने, तहरीरें लिखी गईं, और आज ये मेन स्ट्रीम मीडिया की जीनत बना। अब तक का मामला ये है कि कारी अबू बकर मुआविया पर पहले बच्चे के साथ ज्यादती का इल्जाम लगाया गया, उसके बाद फिर गलतफहमी करार देकर कारी अबू बकर मुआविया को माफ कर दिया गया, और अब वो रिहाई पा चुके हैं। ये अब तक का मामला है। असल पूरा वाकया शुरू कहां से हुआ, ये बात क्यों इस कदर मीडिया पर फैली, और इससे हम क्या सबक सीख सकते हैं, सिर्फ ये इस व्लॉग में आप जान पाएंगे। कोई सनसनी नहीं है, किसी की मुखालफत या किसी की हिमायत नहीं है, महज इस पूरे वाकये से जो सीखे जाने वाली चीजें हैं वही मैं आपके सामने रखूंगा। आज से 8 से 9 रोज कबल, 6 रोज कबल एक वीडियो, ये वाली वीडियो ये वायरल होती है, जिसमें एक डीएसपी या एसएचओ लेवल के एक पुलिस वाले अफसर हैं, वो एक मौलवी साहिब से ये कहते हुए पाए जा रहे हैं कि तुम्हें शर्म नहीं आती, तुम्हारे खिलाफ मैं मौलवियों से फतवा लूंगा, तुम मेंबर पर बैठकर ये काम कर रहे हो जो अच्छा काम नहीं है। क्या काम कर रहे हो ये उसमें नहीं बताया जा रहा, किस किस्म की गुनाह का काम हुआ है ये उसमें वाज़ेह नहीं हो रहा है। एक मुबहम सी वीडियो है बहरहाल, और उस वीडियो को लामुहल्ला एक मौलवी देखकर जोड़ दिया गया कि लाजमी ये किसी बच्चे का केस होगा, और फिर बाद में मालूम पड़ता है कि वाकईतन ये एक बच्चे ही का केस है। लेकिन क्या ये वाकई बच्चे के साथ ज्यादती का केस है, या फिर उससे मिलती जुलती किसी शय का नाम है जो कि जाहिर है ज्यादती नहीं कहलाई जाएगी। हजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम के पास एक साहब है, एक सहाबी है, और वो कहने लगे कि या रसूलल्लाह, मेरे कुछ मुलाजिमीन है, गुलाम है, वो गलतियां करते हैं, मैं उन्हें सजा देता हूं, इसके मुतालिक आपकी क्या राय है? तो आपने फरमाया जो बरोज़ क़यामत जब तराजू लगेगा, मिजान कायम होगी, तो तुम्हारे गुनाहों को, तुम्हारी सजाओं को, माफी चाहता हूं, तुम्हारी सजाओं को और गुलाम की गलतियों को देखा जाएगा। अगर बराबर रही तो तुम्हें छोड़ दिया जाएगा, और अगर उसकी गलतियां कम, तुम्हारी सजा ज्यादा हुई तो तुम्हें उसकी जवाबदेही करना पड़ेगी। लेकिन अगर उसकी गलतियां ज्यादा और तुम्हारी सजा कम हुई या तुमने माफ कर दिया तो तुम्हें उसका अजर मिलेगा। यानी कि जिसकी जितनी सजा हो, जिसका जितना गुनाह हो, उसको उतनी ही सजा दी जानी चाहिए। अगर किसी को उसके गुनाह से ज्यादा आपको सजा देने के मुतमन्नी है तो यकीनन ये एक ऐसा पहलू है जो कभी आपके लिए भी बायस नुकसान बन सकता है। अगर मौलवी ने ज्यादती नहीं की तो ये कहना कि जी उसने ज्यादती की है महज इसलिए कि आप मौलवी बेजार हैं, ये दीन की खिलाफ वर्जी होगी। मौलवी का मतलब दीन नहीं है, और दीन का मतलब मौलवी नहीं है। आप अगर मौलवी से बेजार हैं, अगर आपको मौलवियत से मसला है, जिसका मतलब यह कतई तौर पर नहीं होना चाहिए कि आप दीन के बुनियादी उसूलों ही को नजरअंदाज करके किसी भी शख्स पर महज इस वजह से इल्जाम लगा दें कि वो मौलवी है। अब देखते हैं कि असल वाकया पेश क्या आया है। असल वाकया तांदले वालिया में एक मस्जिद है, जामे मस्जिद है, जहां पर नमाज जुमा भी अदा की जाती है। वहां के एक कारी हैं मौलाना अबू बकर मुआविया उनका नाम है। वो अपनी मस्जिद से निकलते हैं, और मस्जिद से निकलने के बाद वो एक 12 साल बच्चे को बराबर ही में मलिक का एक मकान है उसमें ले जाते हैं, और उस मकान में ले जाकर अपनी टांगें दबवाते हैं, जो कि नहीं करवाना चाहिए था। इस पर बात मैं नहीं कर रहा, ये आप खुद बताइएगा कि क्या ये फेल दुरुस्त है या गलत। वालिदैन को पता चलता है, वालिद साहब जब मस्जिद में जाते हैं तो उन्हें बाहर से बताया जाता है कि फुला मकान में जो मस्जिद के साथ मलिका है वहां पर आपका बच्चा कारी साहब के साथ मौजूद है। वालिद साहब वहां पर जाते हैं, दरवाजा खराब होने के बायस दरवाजे को धक्का लगाकर खोला जाता है, दरवाजा अंदर से बंद बहरल नहीं होता, दरवाजा खुल जाता है। उसके बाद क्या देखते हैं वो वालिद साहब कि बच्चा अंदर बैठा कारी साहब की टांगे दबा रहा है। वालिद साहब इस बात पर कारी साहब से शदीद नाराज होते हैं कि क्या आपको शर्म नहीं आती, आप एक 12 साल बच्चे को अकेले में एक मकान में ले आकर टांगे दबवा रहे हैं, क्या ये बात आपके लिए काबिल कबूल है? क्या आपका बच्चा होता आप इस बात को पसंद करते? इसी दौरान तू तकार होती है, कारी साहब और वालिद के दरमियान झगड़ा होता है। कारी साहब वालिद साहब पर गर्म होते हैं, गुस्सा होते हैं, और वालिद साहब अपने बच्चे को वहां से लेकर बाहर निकल आते हैं। थाने में जाते हैं, कंप्लेन करते हैं, पर्चा दाखिल किया जाता है, और उससे पहले मस्जिद की जो इंतजामिया है उसके दरमियान और कारी साहब के दरमियान और वालिदैन के दरमियान बैठकर ये मुज़ाकरात होते हैं कि ये मामला रफा दफा कर दिया जाए। यहां पर जिस बंदे ने
हट धर्मी दिखाई, यहाँ पर जिस बंदे ने अकड़ दिखाई वो कारी साहब थे। उन्होंने बजाय इस बात पर माजरत करने के, क्योंकि वाकई मेरा ख्याल है कि उन्होंने कोई ज्यादती नहीं की थी, शायद इसीलिए वो बहुत ज्यादा पुरसुकून थे और उस पुरसुकून में वो दूसरों का सुकून खराब करने पर तुले हुए थे। उन्होंने वहां पर भी शोर शराबा मचाया, गुलगपाड़ा मचाया और उन्होंने किसी किस्म की कोई माफी तलाफी करने की बजाय उन्होंने कहा जो कर सकते हो वो करो। फिर वहां से मामला होते हुए थाने आया। थाने में भी इलाका मुअज्जिजीन ने बैठकर कारी साहब ही को समझाया कि जनाब बहरहाल ये आपने गलती तो की है, आपने ज्यादती की है, ये हम में से कोई नहीं कह रहा, खुद वालिद भी नहीं कह रहे, लेकिन ये भी आपकी गलती है कि आप एक 12 साल बच्चे के साथ एक अकेले प्रॉपर्टी में जाकर वहां पर उनसे आप टांगे दबाएं, ये हक आपको नहीं पहुंचता। आप इस पर माफी मांग लीजिए ताकि ये मामला रफा दफा हो जाए। कारी साहब वहां पर भी बाज नहीं आते। कारी साहब कहते हैं जो मेरा उखाड़ना उखाड़ लो, मैं किसी किस्म की कोई गलती नहीं की, लिहाजा मैं माफी नहीं मांगूंगा। बिल आखिर पुलिस उन पर एफआईआर काट देती है। एफआईआर में 3 किस्म की दिफात लगाई जाती है। एक 511 की लगाई जाती है, एक बच्चे के साथ जिनसी ज्यादती करने की कोशिश की दिफा लगाई जाती है और एक और दिफा जो नाकाबिल जमानत थी वो लगा दी जाती है। अब बात ये समझ में आती है कि जिनसी ज्यादती करने की कोशिश ठीक है, किसी हद तक ये जस्टिफिकेशन है, 511 आपने लगा दी और 511 के अलावा एक और दफा लगा दी जो नाकाबिल जमानत थी, ये पुलिस ने क्यों लगाई? इसके लिए एक वाकया, ये जो वीडियो मैं आपको दिखा रहा हूं मेरे बराबर में देखिएगा, जिसमें कुछ रोज पहले कारी साहब, एक सतिया वाला रोड है फैसलाबाद ही में, वहां पर ये बात पता पड़ी कारी साहब को कुछ डाकुओं ने वहां पर कब्जा कर रखा है या चौकी बना रखी है, उसको खत्म कराने के लिए आवाम के साथ वो वहां पर आते हैं, पुलिस को ललकारते हैं, पुलिस को बुलाते हैं, उन्होंने बुलाया होगा और आमतौर पर ऐसे वाकयात में 15 की जाती है। पुलिस वक्त पर नहीं पहुंचती तो कारी साहब AK-47 जो कि बकौल उनके लाइसेंस याफ्ता है, उसके बावजूद भी लहराने के बहरहाल कारी साहब को हक नहीं था। ये एक अलग वाकया है, इससे अटैच करने की मैं आपको वजह बता रहा हूं, क्योंकि वहां पर वो पुलिस को मतून करते हैं, पुलिस पर इल्जाम तराशियां लगाते हैं या पुलिस के खिलाफ एक बात करते हैं, वीडियो बनाते हैं और गन लहराते हुए फायरिंग भी करते हैं। और ये एक बेहतरीन मौका था पुलिस के पास, मेरा ख्याल है कि उसी वाकये को बुनियाद बनाकर या उस वाकये का गुस्सा उतारते हुए शायद पुलिस ने एक ऐसी दिफा भी शामिल कर दी कि जिसमें उनकी जमानत मुमकिन नहीं थी। अब ये कोर्ट में केस जाता है, वहां पर पहले पुलिस 4 रोज का रिमांड लेती है, 4 रोज मुकम्मल होते हैं। इस दौरान जो भी खातिर मदारत कारी साहब की जाती है पुलिस वो करती है, फिर दोबारा 4 दिन का रिमांड लिया जाता है। लेकिन इससे पहले ये वाकये की जो बुनियाद वीडियो बनती है, वो ये जो विंडो अब में आप बराबर में वीडियो देख रहे होंगे, ये है वो वीडियो जो इस वाकये की बुनियाद बना। SHO साहब या DSP जो भी ये साहब हैं, इन्होंने कारी साहब को डांटते हुए एक वीडियो बनाई है, उनके बाप बन गए। सबसे पहले तो ये सोचे जाना चाहिए था, ये वाकया एक लम्हे के लिए, सिर्फ आपसे रिक्वेस्ट है, एक लम्हे के लिए इस वाकये को साइड पर रखें और पुलिस से ये पूछें कि आपको ये हक किसने दिया कि आप किसी की शनाख्त जाहिर करें। फिर आपको यह हक किसने दिया कि आप उस वीडियो को रिलीज करें। फिर आपको यह हक किसने दिया कि आप वो सवालात करें जो जज के करने के होते हैं। और उसके बाद आपने इस वाकये को, इस वीडियो को सोशल मीडिया की जीनत बनाया, जिसके बायस पूरे मुल्क फारिग लोग हैं, हमारे पास कोई काम ही नहीं है, हम सब इसके पीछे पड़ गए। तो FIA को एक तहकीक करनी चाहिए इस शख्स के खिलाफ, इस पुलिस अफसर के खिलाफ कि आपने ये वीडियो बनाई क्यों, बना ली तो सोशल मीडिया पे डाली क्यों। बहरहाल अब आगे बढ़ते हैं। इस दरमियान अलामा जहीर इब्तिसाम इलाही साहब को पता पड़ता है कि उनकी जमात के एक मौलाना है और उन पर यह इल्जाम लगा है। वो इस मामले में एक्टिव होते हैं, मुतहरिक होते हैं, इलाका मकीनों से वो बात करते हैं, फिर बिलाकर वो पहुंचते हैं, वालिद साहब से मुलाकात करते हैं, वहां की जो ट्रेड यूनियंस हैं उनसे मुलाकातें करते हैं, थाने वालों से मुलाकातें करते हैं और वालिद पर यह जोर डाल दिया जाता है कि जी आप ये FIR वापस लें, आप FIR वापस लें और ये कहें कि गलत फहमी की बुनियाद पर मैंने ये FIR करवाई है। और ये बातें भी सामने आ रही हैं कि वालिद को ये भी कहा गया कि जी मैंने झूठ बोला। अगर इस तरह की कोई बात आती है, मेरा ख्याल है कि कोई भी शख्स एक वालिद को जिसने FIR कटवा रखी होगी बच्चे के शक में, उसे कोई ये नहीं कहेगा कि आप कहें कि मैंने झूठ बोला। हाँ, गलत फहमी वाला नाम लफ्ज किसी ने इस्तेमाल किया होगा, तो वालिद से कहा गया कि आप ये कहें कि जी मैंने गलत फहमी की बुनियाद पर FIR कटवाई है, लिहाजा मैं ये FIR वापस लेता हूं। पहले तो वालिद साहब इनकार करते हैं और मीडिया में इस मौलाना अबू बकर मुआविया के खिलाफ वो बयानात भी देते हैं। और उसके बाद जब उन पर दबाव पड़ता है और अब आम तौर पर अपने मोहल्ले और अपनी गली और अपने कुर्ब जवार को सोचकर ये बात अखज करने, इस नतीजा अखज करने की कोशिश करें कि ऐसी सिचुएशन में जब अहले मोहल्ला, गली वाले, आपके जानने वाले दुकानदार जिनसे आप मिलते हैं, बैठते हैं, राशन लेते हैं, लेन देन के मामलात हैं, वो भी आपके साथ खड़े होकर आप पर दबाव डालना शुरू कर दें कि जी छड्डो कोई गल नहीं, हो गया सो हो गया, हुण अगे बढ़ो। इस तरह की सिचुएशन में आप क्या करेंगे? यही काम
اس والد صاحب نے بھی کیا کہ اسے ظاہر ہے اس علاقے میں رہنا تھا، اس جگہ پر اس نے اپنے دیگر زندگی کے معاملات چلانے تھے. انہوں نے دباؤ میں آ کر بہرحال یہ ایک پریس کانفرنس میں انہوں نے یہ اعلان کیا، اور اس اعلان میں بھی انہوں نے یہ بات رکھی کہ جو حرکت قاری صاحب نے کی اگرچہ وہ زیادتی نہیں تھی مگر زیادتی سے کم بھی نہیں تھی. انہوں نے میرے ساتھ بھی بدتمیزی کی، بچے کو میرے ایک تنہائی والی جگہ پر لے کر گئے اور ان سے خدمت لی، ٹانگیں دبائیں، جو کہ نہیں کرنا چاہیے تھا. اس پر انہیں معذرت کرنا ہوگی. معاملہ یہ طے پایا کہ جی قاری صاحب معذرت کریں گے، میڈیا پر آ کر بیان دیں گے، معافی مانگیں گے، اور آپ یہ غلط فہمی والی ایک جو ایفیڈیوٹ ہے وہ عدالت میں آپ دائر کریں گے تاکہ یہ معاملہ ختم کیا جا سکے. والد نے اپنا وعدہ نبھاتے ہوئے عدالت کے اندر مجھے غلط فہمی ہوئی، میں یہ ایف آئی آر واپس لینا چاہتا ہوں، یہ کہہ کر ایک ایفیڈیوٹ داخل کیا. قاری صاحب کی رہائی ہو گئی. اب جب رہائی ہو جاتی ہے وہی مولوی، وہی قاری اور وہی پورا گروہ جو کچھ دیر پہلے والد صاحب کی منتیں کر رہا تھا، داڑھی کو ہاتھ لگا رہا تھا، ہاتھ جوڑ رہے تھے کہ آپ یہ ایف آئی آر واپس لیں، یہ دین کے خلاف حملہ ہے، یہ دین کی بدنامی ہے وغیرہ وغیرہ، ہم معافی مانگتے ہیں، ان لوگوں نے اسی والد صاحب کو آنکھیں دکھانا شروع کر دی کہ تم کون ہوتے ہو، اب تو ہو گیا جو سو ہو گیا، بس اب کیا کریں، اب واپس آ گئے، دوبارہ بیان بھی دلوائیں. یعنی وہ جو وعدہ کیا گیا تھا والد صاحب سے کہ قاری صاحب جیسے ہی رہا ہوں گے ان سے معافی منگوائی جائے گی، انہوں نے بہرحال جو بھی کیا یہ بھی نہیں ہونا چاہیے تھا. آپ کے ساتھ بجائے معذرت خواہانہ رویے کے انہوں نے تڑیاں لگائیں، آپ سے بدتمیزی کی، اس کی وہ معافی مانگیں گے. بچے کو تنہا مکان میں لے کر گئے، اس پر بھی وہ معافی مانگیں گے. لیکن جیسے ہی وہ آزاد ہوتے ہیں تو وہ معافی مانگنے کی بجائے مزید اکڑ ان کے اندر بھرنا شروع ہو جاتی ہے. جیسے کہ قرآن میں اللہ پاک نے ایک شکوہ کیا ہے کہ اے انسان تو کس قسم کا ہے کہ جب تجھے کوئی مصیبت پہنچتی ہے تو ہمیں پکارتا ہے کہ اے اللہ ہمیں بچا، اور جیسے ہی تو اس مصیبت سے نجات پاتا ہے تو کہتا ہے کہ تو ہے کون، میں تو کسی اللہ کو نہیں جانتا. یہ انسان کے مزاج کے اندر ہے، اور مولوی کے مزاج کے اندر کچھ زیادہ ہی ہوتی ہے. وہی کام اس نے کیا، باہر نکلتے ہی اس نے پھر سے تڑیاں لگانا شروع کر دی. اس دوران قاری صاحب کے رہائی سے پہلے جس مسجد اور مدرسے میں قاری صاحب پڑھایا کرتے تھے اس مدرسے اور مسجد کی انتظامیہ نے بھی ایک پریس ریلیز جاری کی جس میں انہوں نے یہ کہا کہ قاری صاحب سے ہمارا کوئی تعلق ہی نہیں ہے. انہوں نے یہ نہیں لکھا کہ آج سے تعلق نہیں ہے، بلکہ یہ لکھا کہ ہمارا کوئی تعلق نہیں ہے، اور قاری صاحب نے یہاں کسی قسم کی کوئی نمازیں جمعہ نہیں پڑھایا. جبکہ وہاں کے مقامی صحافیوں نے یہ بات بتلائی، مقامی لوگوں نے یہ بات کہی کہ قاری صاحب وہاں پر باقاعدہ جمعہ ایک پڑھا چکے تھے اور اس مدرسے سے ملحقہ تھے. یہاں پر مسجد سے جو پریس ریلیز جاری ہوئی، اب اس میں جو سیکھنے کی چیزیں ہیں وہ بہت زیادہ اہم ہیں. ایک عالم دین جو خود کو نبی کا وارث کہتا ہے، کیا وارث اس قسم کا ہو سکتا ہے کہ جسے دیکھ کر، یا ایسا ہونا چاہیے کہ جسے دیکھ کر انبیاء کی یاد ہے، جسے دیکھ کر صحابہ کی یاد ہے، ان کا کردار، ان کا چہرہ، ان کے قول و فعل، ان کے ایفائے عہد اس قسم کے ہونے چاہیے کہ جب ہم انہیں دیکھیں تو ان سے متاثر ہو کر، پربھاوت ہو کر، امپریس ہو کر ہمیں صحابہ کرام کی یاد آنی چاہیے، بزرگان دین کی یاد آنی چاہیے، انبیاء کرام کی یاد آنی چاہیے. لیکن یہاں پر الٹا یہ کام ہوتا ہے کہ جب ہم ان لوگوں کو دیکھتے ہیں تو ہمیں کیا واقعات سامنے نظر آتے ہیں کہ وہ جو پہلے معافی مانگ رہے تھے وہ باہر نکل کر کہتے ہیں چلو بھائی نکلو، کوئی معافی شافی ہم نہیں مانگیں گے، اب معاملہ ختم ہو چکا ہے، کورٹ سے ہم رہائی حاصل کر چکے ہیں. کیا اس طرح کا معاملہ ہوتا ہے کہ مسجد سے ایک جھوٹی پریس ریلیز جاری کر دی جائے جس میں یہ بتایا جائے کہ اس قاری کا مسجد یا مدرسے سے کوئی تعلق تھا ہی نہیں، جبکہ وہ قاری اور مدرسے میں پڑھانے کا تعلق نہ صرف سینکڑوں لوگ گواہ تھے بلکہ اسی سے ہی یہ کہانی شروع ہوئی. جب اس قسم کے کردار آپ دیکھیں گے، جب اس قسم کے لوگ آپ دیکھیں گے داڑیاں رکھ کر، دین کا نام لے کر، وہ مزید دین کی بدنامی کا باعث بن رہے ہوں گے. ایسے لوگ دین کو مزید نقصان پہنچا رہے ہوں گے. لیکن وہ لوگ جو ان لوگوں سے بیزار ہیں وہ یہ سمجھتے ہیں کہ شاید یہ دین ہی کی کمی ہے. ناظرین کرام، یہ دین کی کمی نہیں ہے، یہ ان لوگوں کی اپنی کمی ہے، ان لوگوں کے اپنے گناہ ہیں، ان لوگوں کا اپنا قصور ہے. یہ دین کا قصور نہیں ہے کہ یہ دین کا نام لیں اور دین کے نام لینے کے باعث یہ دین کے ٹھیکیدار خود کو ظاہر کریں اور آپ ان سے اپنے دین کی عمارت بنوانے کے لیے جو پیسہ دیتے ہیں اگر یہ لے کے بھاگ جاتے ہیں تو اس کا مطلب وہ کمپنی جسے آپ دین کہہ رہے ہیں وہی خراب ہے. نہیں، اس کمپنی کا یہ جو امپلائی ہے یہ مسئلہ اس کا ہے. سوال یہاں پر یہ پیدا ہوتا ہے تو کمپنی ذمہ داری کیا لے رہی ہے؟ کمپنی نے بالکل جواب دہی کے لیے آخرت کا ایک پلیٹ فارم رکھا ہے، ایک جگہ رکھی ہے جہاں پر ان سے احتساب ہوگا. پھر دنیا میں کیا کریں بھائی؟ آخرت پر ہی ساری چیزیں ڈال دینی چاہیے. تو دنیا میں جو حساب کتاب کا معاملہ ہے یہ تو بالکل ہی ہونا چاہیے. اگر یہ نہیں ہے تو اس کا نتیجہ یہ خود بھی بھگت رہے ہیں. ایک ایسے ملک میں جہاں پر ان کے ساتھ انصاف ہونا چاہیے، جب جس کو جی چاہے اٹھا لیا جاتا ہے، یہ ہے اس کا نتیجہ.
ایک ایسے ملک میں جہاں پر آپ محفوظ ہونے چاہیے، آپ خود کو انسیکیور محسوس کرتے ہیں، یہ نکلتا ہے پھر اس کا نتیجہ۔ ایک ایسے ملک میں جہاں پر عزتیں گھر چار دیواری چادر کے اندر محفوظ ہونا چاہیے، وہاں مولوی ہو، لبرل ہو، صحافی ہو، سیاسی ہو، کسی بھی طبقے سے آپ کا تعلق ہو، آپ محفوظ نہیں ہیں، پھر اس قسم کے لوگ آپ پر مسلط کر دیے جاتے ہیں۔ جیسا کہ حدیث میں آتا ہے کہ جس طرح کے عوام ہوتے ہیں اسی طرح کے حکمران ہوتے ہیں، تو اس کا مطلب الٹیمیٹلی یہ ہے کہ حالات بھی پھر اسی طرح کے ہوتے ہیں جس طرح کے عوام کی حرکتیں ہوتی ہیں۔ اگر کوئی احتساب والا نہیں ہوتا، اگر کوئی پوچھنے والا نہیں ہوتا، اگر کوئی انصاف کرنے والا نہیں ہوتا اور تمام معاملات کو لے کے آخرت پہ ڈال دیا جاتا ہے، تو پھر نتیجہ یہی نکلتا ہے کہ ہر جگہ، ہر شخص، ہر طبقہ، ہر اعتبار سے پریشان ہی دکھائی دیتا ہے۔ تو قاری ابوبکر معاویہ نے زیادتی نہیں کی، یہ بہرحال والد صاحب نے خود بھی کہا، اور یہ بات کسی حد تک حقیقت سے قریب ترین نظر بھی آتی ہے۔ وہاں کے کچھ موجود گواہوں نے یہ بات کہی، جو لوگ اس پورے معاملے میں، اس پورے قضیے کو حل کرنے میں اپنا کردار ادا کرتے رہے ہیں، ان میں صحافی بھی شامل ہیں، ان میں کچھ مولانا بھی شامل ہیں جن سے ہمارا رابطہ ہوا اور جن کی شخصیت پر اعتبار بہرحال کیا جا سکتا ہے کہ زیادتی بہرحال نہیں ہوئی، مگر یہ ضرور ہوا کہ اس کیس میں والدین کے ساتھ اور بچے کے ساتھ بدتمیزی کی گئی، اور یہ جو ٹانگیں دبانے کے لیے ایک الگ جگہ پر کمرے میں لے جا کر یہ بھی نہیں ہونا چاہیے تھا، اور یہ عین ممکن ہے، یہ آپ بھی جانتے ہیں کہ ٹانگیں دبانے کے لیے 1 گھنٹہ نہیں لگتا۔ قاری صاحب کے ارادوں کا اظہار اس میں بہرحال ہوتا ہے، یعنی یوں کہا جا سکتا ہے کہ اگر کچھ دیر تک والد صاحب وہاں پر نہ پہنچتے تو یہ عین ممکن تھا کہ بچے کو بہلا کر پھسلا کر قاری صاحب زیادتی کے جرم کے مرتکب ہو جاتے، اور اس کے بعد پھر جب وہ پکڑے گئے تو انہوں نے بجائے معذرت خواہانہ رویے کے والد صاحب سے بدتمیزی کی، اور اس کے بعد جب ان پر پرچہ کٹ گیا تو تب بھی انہوں نے معافیاں مانگی اور معذرت کرتے ہوئے یقین دہانی دلوائی کہ جیسے ہی میں آزاد ہوں گا میڈیا میں آ کر بابنگ دہل اعلان کروں گا کہ ہاں یہ مجھ سے غلطیاں ہوئی ہیں، جو الزام لگ رہے ہیں بہرحال یہ درست نہیں ہے، مگر جیسے ہی وہ آزاد ہوتے ہیں وہ ایک پرندے کی طرح اڑ جاتے ہیں، وہ اپنے وعدے کو وفا نہیں کرتے، وہ مزید آنکھیں دکھاتے ہیں اور یہ کہتے ہیں کہ جو تم لوگ اکھاڑ سکتے ہو ہمارا اکھاڑ لیجئے۔ مگر اس میں ایک اور بھی ایک ایسا پہلو ہے جس پہ غور کرنا انتہائی اہم ہے، انتہائی ضروری ہے۔ ہمارے بہت سارے ایسے مولوی دوست ہیں، ینگ اسکالرز ہیں، بہت ہی نوجوان قسم کے پیارے خوبصورت مدرسے کے پڑھے ہوئے طالب علم ہیں، مفتی ہیں، انہوں نے اس پورے معاملے میں والدین کو سپورٹ کرنے کی بجائے اس قاری مولانا ابوبکر معاویہ کو سپورٹ کیا۔ کسی بھی اعتبار سے، کسی بھی طرح یہ نہیں کہنا چاہیے کہ جو اس نے زیادتی کی ہے اس کو تو وہ ڈیفینڈ کریں گے، اس کے رویے کو، اس کی انہی حرکتوں کو دفاع کیا اور اس کو ڈیفینڈ کرتے ہوئے اس کی طرفداری کی۔ جب بات ان لوگوں کی نکلے کہ جو لوگ مخالفت جنہیں کرنی چاہیے، یعنی جو حق اور سچ زیادہ جانتے ہیں، جو ان معاملات پر اپنا علمی عبور زیادہ رکھتے ہیں، جب وہ بھی اس طرح طرفداریاں کریں گے تو یقین جانیے باہر والے جنہیں آپ لبرل کہتے ہیں وہ آپ کی داڑھی نوچنے کے قریب آئیں گے، وہ آپ کے دین کو انتہائی بیزار اور انتہائی ملامت والا بیان کریں گے، اور آپ ان کا کچھ نہیں کر پائیں گے، آپ ان سے صرف شکوے کرتے رہ جائیں گے۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ غیر آپ کے گھر کے اندر جھانک کر آپ کی خامیوں پر بات نہ کریں تو آپ کو چاہیے کہ آپ ہی سچ بتانا شروع کر دیں، پھر آپ کو چاہیے کہ آپ ہی اپنے قبیل کے خلاف وہ جو غلطیاں ہیں، کوتاہیاں ہیں، کمیاں ہیں، ان کو درست کرنے کے لیے جو بھی میڈیم استعمال کیے جا سکتے ہیں انہیں استعمال کریں تاکہ غیروں کو یہ موقع نہ ملے۔ اپنا خیال رکھیے گا، والسلام۔